बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 10 मई 2020 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की कुछ अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। सऊदी अरब की तरफ से दी गई एक मोहलत जो 10 मई को आज ख़त्म होने वाली है, उसके बाद अब जो है वो चेकिंग शुरू कर दी जाएगी। सऊदी अरब में तजारती पर्दापोशी के खात्मे के लिए शुरू किए जाने वाले मनसूबे पर मरहलावार अमल जारी है। बकालों यानी करियाना स्टोर को दी गई मोहलत इतवार 10 मई को ख़त्म होने वाली है। सऊदी बैंकिंग कौंसिल की जानिब से मुमलिकत की सतह पर मौजूद तमाम बकालों को हिदायत कर दी गई थी कि नकदी का लेन देन ख़त्म करते हुए अपनी दुकानों में बैंकिंग सिस्टम स्पिन सिस्टम जो है वो नस्ब किया जाए। इस ज़मन में वज़ारत बल्दियात और दीगर इदारों की जानिब से भी स्पिन सिस्टम की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए बकालों को 10 मई की डेडलाइन देते हुए अंदिया दिया गया था कि इस मोहलत के बाद बकालों पर स्पिन सिस्टम के हवाले से चेकिंग शुरू कर दी जाएगी। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक सऊदी अरब में बिला नकदी मनसूबे पर अमल दरामद काफ़ी अरसे से जारी है। इस हवाले से गुज़श्ता बरस पेट्रोल स्टेशन पर स्पिन सिस्टम की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए डेडलाइन मुकर्रर की गई थी। ऐसे पेट्रोल स्टेशन जहां स्पिन सिस्टम फराहम नहीं किया गया था, इन पर जुर्माने आयद किए गए थे। बाद अज़ा मनसूबे को तोसी देते हुए मुख्तलिफ शोबों तक इसका दायरा अमल बढ़ा दिया गया था। बैंकिंग कौंसिल के ज़राए का कहना था कि बिला नकदी मनसूबे पर मुकर्रर अहदाफ के मुताबिक काम तेज़ी से जारी है। मरहलावार बुनियादों पर मुतलका इदारे करेंसी फ्री सोसाइटी के हवाले से काम कर रहे हैं। बकालों को दी गई मोहलत के हवाले से ज़राए का कहना था कि कानून पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ इदारों के एहलकारों पर मुश्तमिल टीमें तश्कील दे दी गई हैं। ज़राए का मज़ीद कहना था कि करेंसी फ्री सोसाइटी के काफ़ी फ़वाइद हैं। मौजूदा हालात के हवाले से भी बैंकिंग कार्ड खरीदारी के लिए इंतहाई महफूज तरीन ज़रिया है। ATM कार्ड का एक पिन कोड ना रखें। सऊदी बैंकों के मतहद मीडिया कमेटी ने मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को खबरदार किया है कि वो एक से ज़ायद ATM कार्ड के लिए एक ही पिन कोड का इस्तेमाल ना करें। यह इनके लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है। अखबार 24 के मुताबिक मीडिया कमेटी ने कहा है कि कोई सऊदी या मुकीम गैर मुल्की एक से ज़्यादा बैंक में अकाउंट खुलवाते हुए इसके पास एक से ज़्यादा ATM कार्ड हो तो हर कार्ड के लिए अलग पिन कोड का इस्तेमाल करें। तमाम कार्ड्स का एक ही पिन कोड इख्तियार करने से वो मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं। याद रहे, ATM कार्ड चोरी करने वाले या ATM कार्ड इस्तेमाल करते हुए खुफिया नंबर पर नजर रखने वाले ज्यादातर वारदातें इसी बुनियाद पर करते हैं कि बाज़ खातेदार बहुत सारे ATM कार्ड का एक ही खुफिया नंबर इख्तियार किए हुए होते हैं। तजारती मराकिज़ में भी ATM कार्ड इस्तेमाल करते वक्त इस किस्म के खातेदारों के साथ वारदातें हो रही हैं। गाड़ियों के इंश्योरेंस में 2 माह की तवसी। सऊदी अरब में गाड़ियों के इंश्योरेंस खत्म होने की सूरत में 2 माह की तवसी का फैसला किया गया है। सऊदी अरेबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी सामा ने कोरोना के असरात से निमटने निजी इदारों और इंश्योरेंस कंपनियों की मदद के लिए जुमे को अहम फैसले का ऐलान किया है। अखबार 24 और आजल वेबसाइट के मुताबिक अगर किसी की गाड़ियों की इंश्योरेंस खत्म हो रही हो तो इसमें 2 माह की तवसी खुदकार निज़ाम के तहत हो जाएगी। आजल वेबसाइट के मुताबिक सामा ने हिदायत दी है कि जिन शहरों या मुकीम गैर मुल्कियों ने 1 माह के इंश्योरेंस 8 अप्रैल 2020 को कराई हो, इनके इंश्योरेंस में भी 2 माह का इजाफा कर दिया जाएगा। ज़राए का कहना है कि इंश्योरेंस की दफ़ा 54 के मुताबिक जो अफराद इंश्योरेंस फीस किस्तों में अदा करते हैं, अगर उन्होंने कोरोना बहरान के ज़माने में किस्त अदा न की हो तो ऐसी सूरत में इंश्योरेंस कंपनियों को हिदायत दी गई है कि वो इंश्योरेंस मनसूख ना करें। यह हिदायत ये भी दी गई है कि इंश्योरेंस कंपनियां इंश्योरेंस की किस्तों की रकम इंश्योरेंस कराने वालों के मुतालबात की रकम से मनहा कर लें। खमीस मशीद के करीब ज़लज़ले के झटके। सऊदी जियोलॉजिकल अथॉरिटी का कहना है कि 80 रीजन के करीब ज़लज़ले के मामूली झटके रिकॉर्ड किए गए हैं। ज़लज़ले के झटकों से किसी किस्म के जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक जियोलॉजिकल सर्वे अथॉरिटी का कहना था कि 80 रीजन से 16 किलोमीटर मशरक में खमीस मशीद कमिश्नरी के करीब ज़लज़ले मामूली झटके के महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले के झटकों की शिद्दत 3.45 थी, जबकि ज़ेर ज़मीन झटकों का असर 6 किलोमीटर गहराई तक महसूस किया गया। जियोलॉजिकल सर्वे अथॉरिटी का कहना था कि ज़लज़ले इंतहाई मामूली नौइयत के थे और इस तरह के झटके मामूल की बातें हैं। ज़लज़ले पैमा के इदारे ने इस हवाले से खबरदार किया हुआ था कि शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को इस बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कर्फ्यू पास तलब करने पर धमकी, 3 सऊदी शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब के इलाके 80 रीजन में पुलिस ने बल्दिया के इलाकाई डायरेक्टर से उलझने पर 3 शहरियों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान कर्फ्यू के दौरान हैवी व्हीकल्स इस्तेमाल कर रहे थे। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक असीर में बल्दिया के रीजनल डायरेक्टर ने मामूल की कार्रवाई के दौरान कर्फ्यू औकात में सुनसान इलाके में चंद हैवी गाड़ियों को देखा। जब गाड़ियों के ड्राइवर को रोक कर इनसे कर्फ्यू पास के बारे में दरियाफ्त किया गया तो एक शख्स ने उससे बुरा भला कहते हुए संगीन नताइज की धमकी दी। बल्दिया के जिम्मेदार का इनसे सवाल था कि कर्फ्यू में वक्फे
کا وقت ختم ہو چکا ہے، اگر کرفیو پاس ہے تو اسے دکھائیں۔ کرفیو پاس طلب کرنے پر ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا شخص غصے میں نیچے اترا اور بلدیہ کے ذمہ دار سے الجھنے لگا، اگرچہ بلدیہ کے ذمہ دار نے اپنا شناختی کارڈ بھی لگایا ہوا تھا جس میں اس کا عہدہ اور تمام تفصیلات درج تھی۔ علاوہ ازیں ذمہ دار بلدیہ کی سرکاری گاڑی میں وہاں پہنچا تھا۔ ملزم کے ساتھی نے بھی بلدیہ کے ذمہ دار کو برا بلا کہا، بلکہ گاڑی اور ان افراد کی ویڈیو بناتے ہوئے روکنے پر بھی حملہ آور ہونے کی بھی کوشش کی، مگر وہاں موجود اس کے دوسرے ساتھیوں نے اسے روک لیا۔ بلدیہ کے ذمہ دار نے فوری طور پر پولیس میں رپورٹ درج کرائی، جہاں سے ٹیم نے پہنچ کر ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ شاہ سلمان اور صدر ٹرمپ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے جمعے کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فون پر رابطہ قائم کیا ہے۔ شاہ سلمان نے سعودی عرب اور امریکہ کے تاریخی اور اسٹریٹجک تعلقات کی اہمیت اور ضرورت پر زور دیا۔ ہر سطح پر دونوں ممالک کے منفرد تعلقات کے باعث ہونے والی کامیابیوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق دونوں رہنماؤں نے ٹیلی فونک رابطوں کے دوران خطے کے امن و استحکام کی تقویت کے لیے مشترکہ جدوجہد جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ شاہ سلمان نے یمن کے بحران کے جامع سیاسی حل کے لیے سعودی مزاحی کی جانب سے توجہ مبذول کروائی اور یمن میں جنگ بندی کے متعلق عرب اتحاد کے اقدام اور اس سلسلے میں اقوام متحدہ کے مشن کی حمایت کا تذکرہ کیا۔ امریکی صدر نے اطمینان دلایا کہ ان کا ملک خطے میں اپنے مفادات کے تحفظ اور اتحادیوں کے امن کا پابند تھا، ہے اور رہے گا۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ امریکہ خطے میں امن و استحکام کو منتظل کرنے پر ہر سرگرمی سے نمٹنے کے سلسلے میں پرعزم ہے۔ غیر اخلاقی سرگرمیاں، روسی خاتون اور فلسطینی گرفتار۔ ریاض پولیس نے غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث فلسطینی شہری اور روسی خاتون کو گرفتار کیا ہے۔ دونوں کے قبضے سے غیر قانونی لٹریچر بھی ضبط کر لیا گیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان کرنل شاکر نے بتایا کہ سوشل میڈیا پر ایک فلسطینی شہری اور روسی خاتون مبینہ طور پر غیر اخلاقی سرگرمیوں کی دعوت دے رہے تھے۔ یہ سرگرمیاں مذہبی اقدار کے منافی تھیں۔ پولیس نے دونوں کا پتہ لگا کر ان کے ٹھکانے پر چھاپا مارا۔ دونوں پیسے کے بدلے میں غیر اخلاقی سرگرمیوں کی سہولت فراہم کر رہے تھے۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ فلسطینی شہری اور ایک روسی خاتون جو عمر کے تیسرے اور چوتھے اشرے میں ہیں ان سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ ان کے قبضے سے غیر قانونی لٹریچر برآمد کر کے ضبط کر لیا گیا۔ دونوں کے خلاف FIR درج کر کے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ 10,000 سے زائد کورونا متاثرین صحت یاب۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ تعداد ڈبل ہوگی انشاءاللہ۔ نئے کیسز میں 30% سعودی اور 70% غیر ملکی ہیں۔ سعودی عرب میں ہفتے کو 1,704 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے۔ یوں متاثرین کی کل تعداد 37,136 ہو گئی ہے۔ ترجمان کے مطابق ایکٹیو کیسز 26,753 ہیں، ان میں 40 انتہائی نگہداشت میں رکھے گئے ہیں۔ نئے کیسز میں 30% سعودی شہری اور 70% غیر ملکی شامل ہیں۔ سبق اور سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق وزارت صحت کے مرکزی ترجمان ڈاکٹر محمد العلی نے ریاض میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 10 افراد کورونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ مجموعی ہلاکتوں کی تعداد 239 تک پہنچ گئی ہے۔ ترجمان صحت نے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,322 افراد کے صحت یاب ہونے کے بعد کورونا وائرس سے شفا یاب ہونے والوں کی تعداد 10,144 تک پہنچ چکی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے اعداد و شمار جو ہفتے والے دن شائع کیے گئے، ان میں سب سے زیادہ مکہ مکرمہ میں نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی، جن کی تعداد سب سے زیادہ 417 تھی۔ ریاض میں 316، جدہ سے 265، جبیل سے 67، مدینہ منورہ 112، دمام سے 111، خبر سے 54، طائف سے 107، دریخہ سے 20، حفوف سے 23، یمبو سے 7، تبوک سے 12، جبیل سے 67، قطیف سے 15، صفا سے 9، راستونیرا سے 7، عسیر سے 6، زہرن سے 6، بیش سے 5 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ بشا، الماجدرہ، بکیک اور الخفجی میں 2 مریضوں کا پتہ چلا ہے۔ ابہا، سلوہ اور نیزہ، عدم، البخا، حائل، زیبا، مدب المزنب اور مزنب میں ایک شخص کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی پوری جو تفصیل تھی جو وزارت صحت کی طرف سے جاری کی گئی تھی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی 10 مئی 2020 کی سعودی عرب کی کچھ اپڈیٹس اور انفارمیشن۔ امید کرتا ہوں کہ یہ اپڈیٹ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیوز میں آپ کو کچھ غلطی نظر آتی ہے تو ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی بتایا کریں۔ مزید اگر آپ اسی طرح ڈیلی سعودی عرب کی اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں
اردو اور ہندی میں، تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن لازمی دبائیں اور ہماری ویڈیوز لائک لازمی کر دیں، کیونکہ ہم ڈیلی سعودی عرب کی جو اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں۔ مزید جو سامنے آپ کو ویڈیوز نظر آ رہی ہیں یہ بھی دیکھیں، یہ بھی آپ کے لیے بہت مفید ہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔